प्यारी संगत को जय गुरु जी। मैं गुरु जी की बेटी अपना आज का संध्या वेले का शुक्राना सत्संग अपने प्यारे गुरु जी के चरण कमल में रखना चाहती हूँ। इससे अपने गुरु जी का मंत्र जाप करती हूँ। ओम नमः शिवाय शिव जी सदासाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदासाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। लख लख शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना। शुक्रवार का शुक्राना गुरु जी। लक्ष्मी माता का दिन है, मेरे शुक्र देव का दिन है। ओम द्राम द्रीम द्रौम श शुक्राय नमः। गुरु जी आप कहते हो लक्ष्मी भी तभी मेहरबान होगी जब गुरु का हाथ तेरे सर पर होगा। गुरु जी शुक्राना, आपने मुझे इस काबिल समझा, मुझे अपनी ज़िंदगी में अपने कदमों में आपने जगह दी गुरु जी, अपनी बेटी को। और आप कहते तेरा मेरा रिश्ता बहुत पुराना है गुरु जी, मेरे महाशिव। शुक्राना गुरु जी शुक्राना। बट आपकी बेटी, आपको पता, बहुत परेशान चल रही, बहुत परीक्षा ले रही है अपनी बेटी की गुरु जी। आपने तोड़ दिया एकदम अपनी बेटी को गुरु जी। अब इतनी परीक्षा मत लो मेरी गुरु जी, अब इतनी परीक्षा मत लो। शुक्राना गुरु जी शुक्राना शुक्राना। गुरु जी आज मेरे मायके परिवार में आपने काम करवा रहे हो आप, मतलब कमरों में जो आजकल चल रहे हैं करवा रहे हो। शुक्राना गुरु जी। आज सामान आया, आप लेके आए हो। शुक्राना गुरु जी शुक्राना। शनिदेव महाराज शुक्राना। मेरे 33 करोड़ देवी देवताओं, मेरे पितरों, आपका शुक्राना। मेरे जितने भी नवग्रह देवता, आपका सबका शुक्राना। मेरे गुरु जी आपका शुक्राना। मेरी गौरी माता, मेरी काली माता, मेरी आदि शक्ति, मेरी माँ बंगला मुखी, मेरे साईं बाबा, मेरी राधा माता, मेरे कृष्ण भगवान, आप सबका शुक्राना गुरु जी। शुक्राना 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 गुरु जी शुक्राना शुक्राना। हर पल का शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना। गुरु जी ने बोला तेरे पुत्र दे हिस्से दी हर खुशी लिख दिती है, ओदे सारे गम आज कट दिते ने। शुक्राना गुरु जी शुक्राना। गुरु जी बोला बेटा तेरे परिवार पर बहुत बड़ा संकट आने वाला था, जल्द से शुक्राना कर। शुक्राना गुरु जी शुक्राना। गुरु जी ने बोला बेटे जो तूने अपने बेटे के फ्यूचर के लिए सोचा है वो जल्द ही पूरा होने वाला है, बस शुक्राना कर दी चल। शुक्राना गुरु जी शुक्राना। तेरा कोई काम नहीं रुकेगा। शुक्रवार शुक्राने की हाजिरी जरूर लगाई। आज तेरे घर वो खुशखबरी आ रही है जिसका तूने बरसों से इंतज़ार किया था। गुरु जी ने तेरे पुराने संकटों की फाइल बंद कर दी है। अब हर नया दिन तेरे लिए बरकत लेकर आएगा। तेरे घर धन, सेहत और सुख तीनों का संगम होगा। शुक्राना कर बेटी, आज का दिन तेरे लिए खास है। तेरी सोच तो भी ज़्यादा मिलूगा। ऐसा करिश्मा होने तेरे नाल बारिश देखेंगे नोटा दी। शुक्राना गुरु जी शुक्राना शुक्राना। गुरु जी इतना अपनी बेटी को आप प्यार दे रहे हो। शुक्राना। गुरु जी ने बोला बेटी आज शुक्रवार शुक्राने की सारी ब्लेसिंग सिर्फ और सिर्फ तेरे लिए है। गुरु जी ने आज विशेष रूप से तुझे आशीर्वाद दिया है। देख लेना तेरी ज़िंदगी में कुछ बहुत अच्छा होने वाला है। तेरी हर मुश्किल दूर होने वाली है। बस सच्चे दिल से शुक्राना कर। इस ब्लेसिंग को अपने पास मत रख, उन सब तक पहुँचा दे जिन्हें एक उम्मीद है की ज़रूरत है। शुक्राना गुरु जी शुक्राना। नीम करोली बाबा आप भी कहते हो कि तेरे दिन अच्छे आने वाले हैं। शुक्राना नीम करोली बाबा, तेरे सारे कष्ट काट दिए गुरु जी। नीम करोली बाबा इतने अच्छे अच्छे मैसेजेस देते मेरे हनुमान बाबा, आपका शुक्राना। नीम करोली बाबा आपका शुक्राना गुरु जी। जब मैं स्कूल होती हूँ बटरफ्लाई के रूप में इतने अच्छे अच्छे आप दर्शन देते हो, हमेशा मेरे साथ रहते, मुझे फील करवाते कि मैं तेरे साथ हूँ तो घबराइयो मत। डबल 1 की ब्लेसिंग, 444 की, आज तो 222 की ब्लेसिंग। जब मैंने स्कूल में मोबाइल ओपन किया 222 की ब्लेसिंग दी गुरु जी। मम्मी की आंटी की तरफ से शुक्राना, दोनों भाइयों की तरफ से शुक्राना, पति अंकल की तरफ से शुक्राना, बेटे अंकल की तरफ से शुक्राना गुरु जी। शुक्राना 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 गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना गुरु जी। लख लख शुक्राना, बारंबार शुक्राना शुक्राना गुरु जी शुक्राना। शुक्राना मेरे गुरु पा, बस मुझे जल्दी से अपने बड़े मंदिर बुलाओ या डुगरी मंदिर बुलाओ गुरु जी, मुझे आना है गुरु जी। मुझे रास्ता नहीं अभी मिल रहा गुरु जी। आपको पता आपकी बेटी परेशान है, स्कूल में प्रिंसिपल मैम क्या कर रही है क्या नहीं कर रही गुरु जी, उनकी बुद्धि बदलो गुरु जी, समझ नहीं आ रही। बस कभी कुछ वो दे देते हैं कभी कुछ दे देते गुरु जी। प्रॉपर मुझे स्टेबिलिटी चाहिए गुरु जी मेरी जॉब में गुरु जी, ताकि मेरा माइंड डिस्ट्रैक्ट ना हो गुरु जी। आप मेरे साथ रहना, मेरे अंग संग रहना, आप ही हो मुझे समझने वाले गुरु जी। कोई नहीं समझता गुरु जी, कोई नहीं समझता गुरु जी। प्लीज़ गुरु जी हेल्प मी गुरु जी, मदद करो गुरु जी। बस मुझे पता है जब भी कोई संकट आता है मेरे ऊपर, आप मेरे इर्द गिर्द आ जाते हो बटरफ्लाई के रूप में, तो मैं समझ जाती हूँ गुरु जी मेरे साथ है। तो मैं डरती नहीं उस टाइम संगत जी। मुझे रियलाइज़ हो जाता है कि गुरु जी मेरे साथ है तो मुझे डरना नहीं है। बट गुरु जी मेरी कमर में बहुत दर्द है, आप कहते तेरी रीढ़ की हड्डी कमज़ोर हो रही है गुरु जी। बस मैं क्या करूँ, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा। बस इतना पैसा दो गुरु जी, मैं लोगों का भला कर सकूँ,
बस इतनी मुझे पैसा दो गुरुजी, मैं लोगों का भला कर सकती, मेरा मन करता है मैं इसको दान करूँ, उसको दूँ, पर गुरुजी मैं अपने लिए इतना नहीं कर पा रही कि बच्चे का एडमिशन कराया अभी गुरुजी, सब कुछ कराया है। आपको पता है वकील को भी पैसे देने पड़ रहे हैं गुरुजी, केस वो आगे जा नहीं रहा, कुछ नहीं हो रहा, उसको पैसे दे रही हूँ, वो मतलब इतना लालची है पैसों का गुरुजी। आप सब देख रहे हैं, आपको सब पता है गुरुजी। जो भी मेरे ससुराल वाले मेरे साथ गलत कर रहे हैं, झूठे झूठे केस डाल रहे हैं गुरुजी, आप सबकी बुद्धियाँ बदलो, सबकी बुद्धि बदलो, मेरे पति की बुद्धि बदलो जो अपने घर वालों के साथ मिलकर मुझे परेशान कर रहा है गुरुजी, उसकी बुद्धि बदलो, उसको रियलाइज़ कराओ कि वो कितना गलत कर रहा है अपने बीवी बच्चे के साथ गुरुजी। मेरे शनिदेव महाराज, आप तो न्याय के देवता हो गुरुजी, मुझे न्याय चाहिए, मेरे शनिदेव महाराज मुझे न्याय चाहिए, न्याय चाहिए शनिदेव महाराज, मेरे गुरुजी मुझे न्याय दिलवाओ, न्याय दिलवाओ। शुक्राना गुरुजी। मैं अपना शुक्राना सत्संग यही समाप्त करती हूँ। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी जय सदा गुरु सहाय। जी, जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, अनंतम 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 शुक्राना गुरु महाराज जी। मैं गुरु महाराज जी की बेटी शिल्पी जैन लुधियाने तो बोल रही है, और मैं अपना शुक्राना सत्संग गुरु महाराज जी दे पावन चरनां च, विपिन अंकल और सौम्या आंटी दे पावन चैनल ते गुरु महाराज जी दे पावन चरनां च समर्पित कर रही है। आज शनिवार का दिन है और आज 18 अप्रैल, टाइम होया है 10:53 मॉर्निंग दे। अनंतम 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 शुकराने करती मैं अपने सतगुरु महाराज जी के चरणों दे विच। आज सुबह गुरु महाराज जी ने मैनू कहा, एक भजन सुनवाया। भजन दे विच गुरु महाराज जी ने अपनी बेटी नू कहा कि आज मैं तेरे शनिवार दे सारे शनि दोष और जो तेरे उत्ते जो शनिवार दा लगता है वो सब मैं अपने ऊपर ले रहे हैं। साड़ सती शनिवार दी साड़ सती जिहड़ी लगदी है वो सब मैं अपने ऊपर ले रहे हैं। तेनू हर कष्टां तो रोकां तो मैं अज मुक्त कर दिता। सारी तंत्र क्रियावां तो सारी बाधावां तो तेनू अज मुक्त कर दिता। सो मैं बहुत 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 शुकराना करती है अपने सतगुरु महाराज जी दे पावन चरणों, क्योंकि कष्ट कोई बहुत छोटा नहीं सी, बहुत बड़ा कष्ट सी संगत जी। कल राती भी जदों मैं जोत जगाई, जोत इन्नी जोर दी जिवें बंब फटदा है उदां फटी, और पित्तल दी जोत पूरी काली हो गई, जिन्हों अज मैं सुबह साफ भी किया पर वो साफ नहीं हुई। और उहदे विच संगत जी उस तो पहला मैं ये भजन सुन चुकी सी, और जदों मैं जोत सुबह चक के लैके गई साफ करन लई ते ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ मैं देखदी ਹਾਂ कि बहुत ਵੱਡਾ पूरी जोत जगी हुई सी। कई बार साडे पिछे दी जोत रह भी जाती है, पर वो पूरी जोत जगी हुई सी, ऐदां जगी हुई सी जिवें कोई बहुत ਵੱਡਾ कोबरा हुंदा है, ਉਹਦਾ पूरा फेस बनिया होया सी, बहुत विशाल फेस सीगा। और पिछों दी बिल्कुल जिवें पूंछ हुंदी है पतली जी, उदां पूंछ सी जिवें बहुत ਵੱਡਾ कोबरा सीगा। पता नहीं उस रूप जाके गुरु महाराज जी ने मेरा कष्ट कट्टिया, बहुत वड्डा कष्ट सीगा। कल सारा दिन बहुत ही बेचैनी, परेशानी, चिंतावां, कष्ट सब कुछ भरिया होया सी कल दे दिन, जो बहुत सारा दिन रो के भी निकलिया। और मन च कईयां लई गलत भाव आए, पर वो ऐसे नहीं आए कि मैं किसी का बुरा सोचा। हाँ, मैं अपने हस्बैंड नू थोड़ा जा गलत किया, क्योंकि उन्होंने जो मैनू कहा सी मैं नहीं करना चाहती सी, पर वो
ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ। ਪਰ ਸ਼ਾਇਦ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਉਹੀ ਇੱਕ ਸਬਕ ਸੀਗਾ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਕੀਤਾ। ਇੱਕ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਚਿਆ ਸੀਗਾ। ਕੱਲ ਉਸ ਰਿਸ਼ਤੇ 'ਚ ਵੀ ਖਟਾਸ ਆਈ। ਖਟਾਸ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਆਈ ਹੋਈ ਸੀ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਕਲੋਜ਼ ਰਿਸ਼ਤਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਖਰਾਬ ਕਰਨਾ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਮੀਦ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲਗਾਈ ਕਦੇ ਵੀ, ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੇ ਬਹੁਤ ਲਗਾਈ ਹੋਈ ਸੀ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਮਿਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਦੁਖਿਆ, ਕੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਗਲਤ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਉਂਗਲੀ ਉਠਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਮਨ ਬਹੁਤ ਦੁਖਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਸਭ ਕੁਝ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸੌਂਪਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਜੋ ਹੋਣਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੋਣਾ, ਜੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਰਜ਼ਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਹਰ ਪਲ ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਹਰ ਪਲ ਤੇਰੇ ਮੰਦਿਰ 'ਚ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਵੀ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ, ਹਰ ਪਲ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਸਾਰੇ, ਅਗਰ ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਝ ਦੂਰ ਕਰਾਂਗਾ ਤਦੇ ਹੀ ਤੈਨੂੰ ਖਾਲੀ ਵੀ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਏਦਾਂ ਨਾ ਕਰੋ, ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪਤੀ ਦੀ ਬੁੱਧੀ ਪਲਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹੀ ਅਹਿਸਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਕਰਵਾ ਕੇ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਸ਼ਟ ਕੱਟੇ, ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਟੇ, ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਕੱਟੇ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਜਾਣਦੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਪਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਚਿੰਤਾ ਨਾ ਕਰ, ਤੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲੈ, ਤੂੰ ਸਭ ਮੇਰੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰ ਦੇ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਪਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਸਮਰਪਿਤ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਡੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੜਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ ਪਕੜੀ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ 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 ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਜੋ ਕੰਮ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕੋਈ ਹੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਰਵਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਦਿਲਵਾਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਬਹੁਤ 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 ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਲਈ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਹੋਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਤੇਰੇ ਕੰਮ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਖਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰਿਵਰਤਨ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ। ਅੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰਿਵਰਤਨ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਇਸ ਵਾਰ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ ਲੱਖਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰਿਵਰਤਨ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ। ਪਰ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਇੰਨੀ ਪਿਆਰੀ ਬੇਟੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਪਿਆਰੀ ਧੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਾਂਗਾ। ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮੁਸਕਾਨ ਲਿਆਉਣ ਲਈ ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਾਂਗਾ, ਔਰ ਮੁਸਕਾਨ ਲਿਆ ਕੇ ਦਵਾਂਗਾ ਤੈਨੂੰ। ਸੋ ਮੈਂ ਬਹੁਤ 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 ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਪਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਵੀ ਹੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮੁਸਕਰਾਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਮਨ ਖੋਲ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਪਲ ਹੈਗੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਹਰ ਪਲ ਮੇਰੀ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਪਰ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੀ ਜਾਣੋ ਗੁਰੂ ਪਾ,
ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਮਨ ਦੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਗੱਲਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਵੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬਾਰ ਅਹਿਸਾਸ ਵੀ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਪਰਿਵਰਤਨ ਲਿਆਇਆ ਹੈ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਬਿਲਕੁਲ ਪਲਟ ਗਈ ਹੈ ਲਾਈਫ ਗਰੁੱਪਾਂ, ਪਰ ਜੋ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਸਭ ਤੁਹਾਡੀ ਰਜ਼ਾ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ और वक्त आते सब कुछ ठीक हो जाएगा। पूरा विश्वास है अपने गुरु पाते, पूरा विश्वास है, पूरा भरोसा है। अनंतम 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 शुक्राने गुरु पा। कुछ भी ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਗਲਤ ਬੋਲਿਆ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਲ ਦੁਖਾਇਆ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਦੁਖਾਇਆ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਮਸਤਕ ਝੁਕਾ ਬਾਰੰਬਾਰ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਕਹੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਰਾਤੀ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ, अब देख नजारे, तेरा हाथ पकड़कर मंजिल तक ले जाऊंगा। गुरु महाराज जी सारी रात तेरे सराहने बैठे हुए ਸੀਗੇ। ਸੰਗਤ ਜੀ ਕੱਲ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਅਹਿਸਾਸ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕੱਲ ਮੈਂ ਲੇਟਾਂਗੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਣੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਮਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸੀ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਦੋਂ ਮੈਂ ਲੇਟੀ ਔਰ ਕਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਆ ਗਈ। ਔਰ ਸੁਬह ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਰਾਹਨੇ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਔਰ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਸੁਆ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ। ਬਹੁਤ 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 ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਪਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ, बहुत शुक्राना करती है। माता रानी का संदेश आया, जब ठोकरें खाकर भी ना गिरो तब समझ लेना कि हाथ माँ काली ने थाम रखा है। मैनू तो वाकई मेरी माता रानिया ने, मेरे सतगुरु महाराज ने ही थामिया होया, वरना तो कदों दी पता नहीं की हो जाना सीगा, कुछ नहीं पता। इस दुनिया ने तो बहुत ठोकरां मारिया, हर एक रिश्ते दा गुरु महाराज जी ने दिखाया, हर एक रिश्ता जिन्हां नाल मैं बहुत प्यार किया, बहुत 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 ज्यादा प्यार किया, हर एक रिश्ते की सच्चाई गुरु महाराज जी ने मेरे अगे लिया के दी कि सुख विच सब साथ देंदे हैं संगत जी, दुख दे विच सब साडा मजाक उड़ांदे, सानू एहसास करवा देंदे हैं कि तुसी कुछ भी नहीं हो। पर गुरु महाराज जी सानू शून्य होके ही अगे दा रास्ता दिखांदे। सो मैं गुरु महाराज जी नू कोटानो कोट शुकराना करदी, कोटानो कोट शुकराना करदी है, जो हर पल अपनी बेटी दे निकले हुए आंसू भी पहुंचते हैं, वो भी एहसास करवाते हैं कि मेरे गुरु महाराज जी दे हाथ ही मेरे अखा ते आए हैं, जो मेरे आंसुओं नू पहुंच दिता उन्होंने। सो मैं उसका भी बहुत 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 शुकराना करती हूँ गुरु पा, बहुत शुकराना करती हूँ। गुरु महाराज जी कहते हैं, बिल्कुल संगत जी इस टाइम अखा इन्नियां गिल्लियां हो गई कि गुरु महाराज जी दे मिले हुए संदेश भी नहीं पढ़े जा रहे। कहते हैं जो मिल रहा है उसे अनदेखा मत किया कर, क्योंकि तेरी मेहनत और तेरी दुआएं खाली नहीं जा रही।
تیرا کام رکا نہیں ہے، بس صحیح سمے کا انتظار ہو رہا ہے۔ جس دن سمے بدلے گا میں سب جس دن سمے بدلے گا نا، سب ایک ساتھ بدل جائے گا۔ صحیح سمے آ رہا ہے، اب قسمت پلٹے گی تیری۔ شکرانہ میرے سدگرو مہاراج جی، شکرانہ، بہت بہت شکرانہ۔ بیٹا تیرے لیے گڈ نیوز ہے، آج سے تیری لائف کا نیا چیپٹر شروع ہے، جہاں صرف پیسہ، گھر، گاڑی اور خوشی تیری خوشی ہوگی۔ مزے کر، شکرانہ کر۔ بہت پیارا سوروپ ہے گرو مہاراج جی کا، بہت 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 شکرانہ گرو مہاراج جی۔ نیچ گولڈن بلیو، بہت پیارے مور درشن ہے، بہت پیارے بٹرفلائی درشن ہے۔ اننتم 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 شکرانے میرے گرو پا، اننتم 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 شکرانے۔ ਇੱਥੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਤਸੰਗ ਨੂੰ ਵਿਰਾਮ ਕਰਕੇ ਨਾ ਮੈਂ ਸਤਸੰਗ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾਂਗੀ ਔਰ ਇਹੀ ਕਵਾਂਗੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਏਦਾਂ ਹੀ ਹੱਥ ਪਕੜੇ ਰੱਖਣਾ, ਸਿਰ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਰ ਪਲ ਇਹ ਮੇਰਾ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਏਦਾਂ ਹੀ ਬਣਾਏ ਰੱਖਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਨਾ ਚੱਲਣਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਹੁਣ ਆਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਹੁਤ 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 ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਗੁਰੂ ਪਾ, ਕਾਊਂਟਲੈਸ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ, ਕਾਊਂਟਲੈਸ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ। ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਬਲੈਸ ਕਰਨ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ बहुत शुक्राना है। कहते हैं बेटा, जो तूने अपने बेटे के फ्यूचर के लिए सोचा है वो जल्दी ही पूरा होने वाला है, बस शुक्राना करती रहे। कोई काम नहीं रुकेगा तेरा, बस शुक्राने की हाजिरी लगाती रहे। आज तेरे घर पर खुशखबरी आ रही है जिसका तूने बरसों इंतजार किया था। गुरुजी ने तेरे पुराने संकटों की फाइल बंद कर दी है। अब हर नया दिन तेरे लिए बरकत लेकर आएगा। तेरे घर धन, सेहत और सुख तीनों का संगम होगा। शुक्राना कर मेरी बेटी, आज का दिन तेरे लिए बहुत खास है। शुक्राना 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 गुरु का, बहुत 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 शुक्राना। ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਾਂਗੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, ਸਭ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਭਰਨਾ, ਸਭ ਦੇ ਵਾਰੇ ਨਿਆਰੇ ਕਰਨਾ, ਸਭ ਦੀਆਂ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਅਰਦਾਸਾਂ ਪੂਰਨ ਕਰਨਾ, ਸਭ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਰਾਹ ਦਿਖਾਣਾ, ਨੇਕ ਬੁੱਧੀ ਬਖਸ਼ਣਾ, ਤਰੱਕੀ ਦਾ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾਣਾ, ਗਲਤ ਸੰਗਤ ਤੋਂ ਬਚਾਣਾ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ ਰੱਖਣਾ, ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਸਭ ਦੇ ਖੂਬ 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 ਬਰਕਤਾਂ ਪਾਣਾ, ਭੰਡਾਰੇ ਸਭ ਦੇ ਭਰੇ ਰੱਖਣਾ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, तेरे बहाने सर्वत दा भला। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम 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 शुक्राना मेरे सतगुरु महाराज जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। मेरे गुरु पिता परमेश्वर के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम है। मेरी जगत माँ के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम है। मेरी 33 कोटि देवी देवता, पवित्र देवी देवता, कुल देवी माँ सभी को मेरा प्रणाम, सभी साथ संगत को मेरा प्रणाम। विपिन अंकल जी, स्वामी आंटी, आपको भी मेरा प्रणाम और अनंतम शुक्राना मुझसे शुक्राना सत्संग की सेवा कराने के लिए, और मेरे सत्संग को आप तुरंत शेयर कर रहे हैं, इसके लिए अनंतम शुक्राना आप दोनों को। मैं अपना शुक्राना सत्संग 5:13 17 तारीख को शेयर कर रही हूँ। सभी साथ संगत को मेरा प्रणाम है। गुरु पा क्षमा कीजिएगा अगर कुछ ज़्यादा बोलूँ या गलत बोलूँ, वही बोलवाइएगा जो मुझे बाकी की संगत को मेरे सत्संग सुनने से राहत मिले और मेरा भी शुक्राना दर्ज हो। सबसे पहले तो गुरु पा थोड़ा बुरा लग रहा है मुझे ये आपको बोलते हुए। गुरु पा जब आपने जीवन बख्शा है ना,
اور جتنی بار آپ نے بولا ہے نا کہ تجھے نیو لائف بلیس کی تھی، تجھے نیو لائف بلیس کی تھی، تو گروپا جب لائف بلیس کرتے ہیں نا تو ساتھ ساتھ میں تھوڑی انرجی بھی بلیس کیجیے، مجھے، میرے بچے، میرے پتی، سب کو بلیس ضرور کرتے ہیں آپ نیو لائف، لیکن ادمرا لائف بلیس کرتے ہیں۔ سنگت جی، ہم لوگ ٹوٹلی ڈپینڈنٹ گروپا پہ ہیں، تو ہنسی خوشی اور کبھی کبھی جب برا لگ جائے تو لڑائی بھی انہیں سے ہونی چاہیے نا، نہ کہ کسی اور سے۔ جب آپ مجھے یہ ستسنگ سناتے ہیں نا گروپا کہ وشیکرن کیا ہے، تیرے پتی پہ اس لیے لڑائی ہو رہا ہے، بچے کو چنتا نہ کر، بلیس کر دیا ہو، یا پھر میرے ہیلتھ کو، تو گروپا مجھے تو وہ نہیں دکھائی دے رہا ہے۔ میں سارا دن کسی طرح اٹھ کے بس 2 دن کے لیے بچے کو اسکول بھیجی اور سو جا رہی ہوں، کیسے میں جا کے بیڈ پہ سوؤں، سارا دن سو رہی ہوں۔ ایک ہوتی ہے ہیلنگ سونے کے لیے، جب وہ ہو سکے میری ہیلتھ بہت خراب ہے تو آپ مجھے سلا کر ہیلنگ دے رہے ہیں، اننتم شکرانہ بابا اس کے لیے۔ لیکن اس سلانے کے چکر میں اپنے بچے پہ دھیان نہیں دے پا رہی ہوں، نہ ان کے کھانا پینا پہ، نہ گھر کے صاف صفائی پہ، نہ اپنے خود کے صاف صفائی پہ۔ آپ سلائیے نا، آپ اس وقت سلائیے، مجھے ایکٹیونیس دیجیے، میں اپنے گھر کے سارے کام کو کر پاؤں، میری باڈی اتنا سکشم رہے کہ میں اپنے گھر کے سارے کام کو کر لوں، کم سے کم جھاڑو پوچھا، برتن کپڑا، ناشتہ کھانا، نہا کر پوجا کرنا، ٹائم پہ ناشتہ کرنا، اتنا تو کمپلسری ہوتا ہے نا بابا، تو وہ کرائیے۔ بچے کو کم سے کم اتنا تو سدبدھی دے دیجیے نا بابا، آپ سے جڑ گئے ہیں ہم لوگ، لیکن میری بیٹی جنم سے، مطلب جنمیتو سے اتنی اچھی پیاری بچی، مما مما کرنے والی، اس کا نیچر ستو نے بچپن سے ہی، میں نہیں جانتی تھی، میں سسرال میں سبزی کھول کر آتی جاتی تھی، کبھی بچے کو اکیلے بھی بھیج دی کچھ دن کے لیے، لیکن کیا جاننے گئی کہ میری اپنی ساس اور نند ہی اس پہ کچھ کھلا رہے کہ جیسے جیسے وہ بڑی ہو جائے اس طرح سے اس کا رودر روپ دیکھنے کو ملے۔ اب چاہے اسے کوئی کھلایا پلایا ہو، کچھ کیا دھرا ہو، یا کچھ بھی چیز، کیونکہ ایک نہیں، ایک کے ساتھ تو دیکھ رہی ہوں، دوسرے کے ساتھ بھی وہی دیکھ رہی ہوں، ابھی میں گھر سے ہوں تب سے تیسری والی کے ساتھ بھی دیکھ رہی ہوں، تیسری والی دوسری والی، ایسی بیٹی ہے نا سنگت جی میری، مطلب اتنی پولائٹ، سویٹ بولنے والی، پڑھائی لکھائی کو ایک دم سنسیئرلی بولنا نہیں پڑتا تھا میری بیچ والی بیٹی کو، میری بیٹی کو کہ پڑھو، وہ ٹائم سے ہوم ورک، اور اس کی جتنی ٹیوشن ٹیچر ہے، اسکول ٹیچر ہے، سب وہی، بہت سنسیئر بچی ہے، ایسے بہت سنسیئر ہے، بڑی والی سے زیادہ سنسیئر یہ ہے، جبکہ بڑی والی کو پہلے لوگ بہت سنسیئر بولتے تھے، اس سے زیادہ یہ ہے، سمجھانے سے ایک بار میں سمجھ جاتی ہے، بنا لیتی ہے۔ اب کیا ہے، پڑھنے سے بھاگتی ہے وہ میری بچی، جب سے گھر سے آئی ہے۔ چھوٹی والی بیٹی نہ بیڈ پہ سسو کرتی تھی، نہ ہی ضد ہو کے غصہ ہوتی تھی، نہ مار پیٹ، نہ، اب بھی ہر بات پہ بولتی ہے مجھے گندی ممی، تم جاؤ۔ پاپا سے اسے اتنا زیادہ لگاؤ تھا نا کہ اگر وہ بھوکی پیاسی بھی ہے اور اس کے پاپا آئے لے کے سوئے ہیں تو پاپا کے ساتھ چپک کے سوئے رہتی تھی، بات نہیں کرنا چاہتی ہے وہ بھی اپنے پاپا سے۔ بڑی بہن سے اسے اتنا لگاؤ تھا، اس کے ساتھ کھیلنا چاہتی تھی، اس کے ساتھ جانا نہیں چاہتی ہے۔ تو क्षमा کیجیے گا گرو کا، ہسبینڈ کا نیچر ایسا تھا نا کہ میں ڈانٹ رہی ہوں، کچھ غصہ ہو رہی ہوں تو وہ سنتے تھے، سدھارتے تھے۔ ابھی تو بنا وجہ ہی ہر بات پہ وہ مجھے تانا مارتے ہیں، عجیب عجیب سی تانا، عجیب عجیب سی بات، فون کہیں اور بزی رہے گا لیکن مجھ سے بات نہیں کریں گے، جب بھی فون کر کے پیسے بولتی تھی پیسے نہیں ہیں تو وہ دیتے تھے، ابھی ڈائریکٹ منع کر دے رہے ہیں۔ تو گروپا جب جیون دیا ہے نا آپ نے، تو اتنے بھی کشٹ میں مت ڈالیے کہ آدمی صبح شام ہلکا نیند کو لے تو بھی وہ ٹینشن میں رہے۔ میرے کرم اتنے ماڑے نہیں ہیں کہ مجھے اتنی ذلت، اتنی تکلیف جھیلنی پڑے۔
یہ آپ خود کہتے ہیں کہ تمہارے اپنے کرنے تم پر کیا گیا ہے جو آپ کہتے ہیں تو محاسب کی بیٹی ہے ڈرا نہ کر زندگی جیو اچھے اچھے کپڑے پہنو پیسے کی لوڈ نہ لو بٹ گروپا ان سب کے لیے من میں سکون اور جیب میں پیسے بھی تو ہونے چاہیے نا کیسے کروں گروپا مجھے کچھ نہیں پتا گروپا یہ میری ضد ہے جب میں محاسب کی بیٹی ہوں تو یہ ہم سب کو گھمنڈ ہے اندر سے کہ ہم لوگ محاسب کی بیٹی ہیں اور کچھ سمے پہلے نا مجھے لگتا تھا میں یہ پراؤڈ کرتی تھی میں محاسب کی بیٹی ہوں مجھے ویسے تو میں کبھی غلط نہیں بولتی تھی نہ کسی سے مذاق میں نہ کچھ بھی اور گروپا کی سنگت بننے کے بعد تو بالکل بھی نہیں کہ گروپا کی سنگت ہوں میں ایون کچھ تھوڑا بہت تکلیف ہوتا تھا نا باڈی میں تو میں کسی کو بولتی نہیں تھی ورنہ لوگ بولیں گے گرو جی کی سنگت ہے ہمیشہ بولتی ہے بیمار ہے کیونکہ میں جانتی ہوں میرے کرم کٹ رہے ہیں یا کچھ بھی ہے اگلا آدمی تو صرف یہی جانتا ہے نا کہ گرو جی کرتی ہے گرو جی کرتی ہے اور آپ نے بولا میرے گھر میں ادرشت سایہ ہے یا کوئی آتما ہے یا کچھ بھی ہے رائٹ ناؤ بھی ستسنگ کرتے ہوئے مجھے ایسا کچھ فیل ہوا کہ یہاں سے کچھ کراس ہوا مجھے نہیں پتا گروپا آپ ہیں یا کچھ اور ہے یا کچھ بھی لیکن ابھی کا بھی یہ جو ادرشت سایہ والی بات ہے یا مجھے سچ میں ایک دن برتن دھو رہی تھی مجھے سچ میں بہت عجیب سا دکھائی دیا تو یہ سب جو ہے نا اب وہ میرے خود کے گھر سے ہو میری بہن کے سسرال سے ہو یا کسی سے بھی ہو گروپا ان سب کو کاٹ کے جلا کے شانتی دے کے ختم کیجیے میرے اس گھر کو سورگ جیسا بنا دیجیے کہ ہم لوگ آپس میں ہی فیملی اتنے انجوائمنٹ رہے میرے بچے میری بات سنیں میں اپنے بچے کی بات سنوں میرے پتی میری بات سنیں میں ان کی سنوں ہم لوگ آپس میں خوش رہیں انجوائے کریں ایک دوسرے کے باتوں کو سمجھیں شریر اتنا بلیسڈ ہو کہ میں اپنے گھر کی صاف صفائی ڈھنگ سے اور من سے اور اچھے سے کر پاؤں نہیں کر پاتی گروپا آپ کی بٹیاں نہیں کر پاتی صاف صفائی کپڑے بکھرے ہیں سامان بکھرے ہیں سر میں درد ہے کام کر رہی ہوں کرتے کرتے تھک گئی پیر میں درد ہے باڈی میں پتہ نہیں کیا اس نے ایسا کیا میری باڈی اتنی پھول گئی تھی کہ مجھے لوگ دیکھ کر پہچان نہیں رہے تھے میرے آوازوں میں اتنی چینجز تھی میں اتنی خوش تھی نا واٹس ایپ گروپ میں جڑ کے مجھے اتنا اچھا لگتا تھا سننے میں ایک دن مجھے چھوٹا سا ایک سیوا ملا آنٹی جی نے دیا تھا میں ان کا انتم شکرانہ کرتی ہوں آنٹی جی نام نہیں لوں گی کیونکہ اگر نام لینے میں کچھ غلطی ہو گیا تو پھر لیکن پورے گروپ کے جتنے لوگ سب کو میں انتم شکرانہ بولتی ہوں اس دن میری آواز خراب تھی تو آنٹی جی نے بولا کہ شاید آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے گرو جی نے اس کی سیوا کرانی ہے میں سوچی 9 بجے سے میں بھی جڑ جاؤں گی رات کو اور صبح 5 بجے اٹھ کے میں بھی جڑ جاؤں گی کیا میں جڑ جاؤں گی اس دن کے بعد تو جڑنا تو کیا میں سن بھی نہیں پاتی ہوں پلیز سنگت جی آپ لوگ بھی میرے پریوار ہیں میرے لیے میرے پتی میرے بچوں کے لیے دعا کیجیے کہ اب جو بھی سمے بچ گئے ہیں نا ہم لوگ خوشحالی سے جیے اور میرے چھوٹے چھوٹے بچوں پہ بھی بلیک میجک کر کے ان کے ہیلتھ کو روک دیا گیا ہے برباد کر دیا گیا چھوٹی سی بچی ہے اب چل نہیں پاتی ہے پیر درد سے رات کو روتی ہے پیر درد سے میں ہاتھ جوڑ کے گرو جی سے ساری سنگت سے بپن بھیا سومیہ بھابھی سب سے ہاتھ جوڑ کے ونتی کرتی ہوں گرو جی کے پاس میرے لیے پریئر کیجیے میرے بچوں کے لیے پریئر کیجیے میری ہسبینڈ اور میرے رشتے کے لیے پریئر کیجیے اتنے دور دور رہ کر کے نا بنا وجہ بات نہ صرف ہم دونوں میں من مٹاؤ جبکہ ہمارے بیچ من مٹاؤ کبھی نہیں ہوتی تھی جب بھی یہ لوگ اتنے گندے فیملی ہے نا میں نہیں بولوں گی کہ یہ لوگوں کو سدبدھی دیجیے یا کیا کیجیے نہیں کیجیے بٹ یہ لوگ اتنے گندے ہیں ٹائم پہ ٹائم جو رشتے داری نبھانے آتے ہیں نا ہم ان لوگوں کو نہیں چاہیے ایسی رشتے داری شکرانہ ان لوگوں کا کتنا ان لوگوں نے کیا کہ گروپا نے مجھے جوڑا اپنے سے میرے پتی انکل کو بھی جوڑیے میرے بچوں کو بھی جوڑیے اور ہم لوگ سب کو اپنے چرن سر میں رکھیے خوب پوجا پاٹھ کرائیے ارداس کرائیے منتر جپ کرائیے ہر چیز کریے
میں، میرے پتی انکل، میرے 3 بچے، میرے گروپا اور ساتھ میں جو میرے تھوڑے ہیلپ فل فیملی ممبرس ہیں، چاہے وہ مائکے میں چاہے سسرال میں، ان لوگوں کو جوڑیے، بعد باقی سب کو رفع دفع کیجیے۔ اور اب میرے ماڑے کرم کے لیے میں ابھی سے क्षमा مانگ لے رہی ہوں، آنے والے وقت کے لیے، پچھلا وقت کے لیے، سب کے لیے۔ کسی کو غلط نظر سے دیکھا ہو، برا بولا ہو، برا سوچا ہو یا کچھ بھی، سب کے لیے میں क्षमा مانگتی ہوں۔ میرے بال پتر سے میں क्षमा مانگتی ہوں، سوری بچہ، لیکن میں نہیں لا سکتی تھی آپ کو، میری فائنینشیل اتنی خراب تھی، لا کے آپ دیکھ رہی ہوں نا، میں اتنے پیسے آنے کے بعد بھی بچے کو کچھ دینے کے لیے سوچنا پڑتا ہے۔ کہتے ہیں بچے بھگوان کے روپ ہوتے ہیں، بھگوان سب کچھ دے کے ان کو بھیجتے ہیں۔ تو کرپا، میں کیا بولوں، میں جو بھی غلط بول رہی ہوں اسے کان پکڑ کے آپ کے سامنے क्षमा ہے۔ جو سنگت پریوار یہ سوچ رہی کہ کیسے بول رہی ہے، ان سے بھی میں क्षमा مانگتی ہوں، لیکن میرے من ان کی استھتی کو سمجھیے نا۔ صبح اٹھ رہی ہوں، تھوڑا بہت بچے کو کچھ بنا کے دے دی، اس کے بعد ترنت سو گئی، پھر بچے آئے تو تھوڑا بہت بنا کے دے دی، پھر سو گئی۔ گیس کی دقت ہو رہی ہے، ابھی میری گیس بھی لال جلنے لگی ہے۔ بلیک میں گیس منگا رہی تھی، سسر کے نام سے میری کارڈ تھی، ان کو بولا گیا صرف آ کے ایک دن میں بس KYC کرا کے جانا تھا۔ پہلے بولے 14 تاریخ کے بعد آئیں گے، اب بولتے 19 تاریخ اور 30 تاریخ کو گھر میں شادی ہے، ایک دن کے لیے آپ آ نہیں سکتے۔ اور گروپا ایک چیز اور سنگت جی آپ لوگوں کے لیے بھی ہے، کون سی لڑکی چاہے گی کہ میں جس گھر میں ہوں وہاں آلریڈی نند شادی شدہ نند 3 بچوں کے ساتھ بیٹھی رہے، سوگی چپاٹی سارا چیز کرے، اس وجہ سے مجھے کرپا کیجیے، میرے لائف کو کرپا کیجیے۔ جے گرو سومیا آنٹی کوئی آ گئے تھے جس کی وجہ سے مجھے تھوڑا اسٹاپ کرنا پڑا تھا۔ کون سی لڑکی چاہے گی کہ نند آ کر سسرال میں ایک دم بس جائے، بھابھی جب جائے تو وہ بولے کہ ٹرانسفر ہونے کے بعد میں چلی جاؤں گی، اور ٹرانسفر ہو تو ٹرانسفر کے بعد جائے ہی نا، 3 بچوں کو لے کر وہ رہ رہی ہے۔ میں ایسی بھابھی ہوں نا، میں تو بولتی تھی کہ ہاں ہم لوگ رہیں گے نا، کیا دقت ہے، آپ کے سسرال والے زیادہ دقت کرتے تو آپ نیچے رہیے، اوپر رہیے، ہم اوپر رہیں گے، آپ اوپر رہیے، ہم نیچے رہیں گے، ایسے بولنے والی لیڈیز۔ اس نے میرے گھر کو کھوکھلا کر دیا، بلیک میجک کر کے، بلیک میجک کا سامان رکھ کر کے، ساس سسر میرے بیچ من مٹاؤ کر کے، جبکہ ساس سسر کو میں جو بنا کے دیتی تھی کھانے کے لیے وہ کھاتے تھے، تعریف کرتے تھے اور خوشی خوشی رہتے تھے۔ ان لوگوں نے اتنا تنگ کر دیا، میرے یہاں آنا جانا سب چھڑوا دیا۔ گروپا اس لیڈیز نے اپنی بہن سب سے بڑی بہن کی بیٹی تھی، اور اس کی بھی ایک بیٹی تھی، اور اس کی سب سے بڑی بہن جو ہے اس کے ہسبینڈ سے اس کا افیئر ہے، وہ دیکھ کر برداشت کر رہی ہے، یہ بلیک میجک یا کچھ بھی چیز۔ اس کی خود کے ہسبینڈ ایسے تھے جس سے کوئی لین دین، کوئی پوچھ تاچھ کچھ نہیں، صرف ڈانٹتے تھے، کبھی کبھی ہاتھ بھی چھوڑتے تھے۔ آج اس نے اس ہسبینڈ کو ایسا بنا لیا ہے کہ اٹھ تو اٹھ اور بیٹھ تو بیٹھ، سارے پیسے اس کو دے رہے ہیں، ہر چیز۔ اپنی ساس کو لا کے میرے سسرال میں رکھنے لگی ہے، ہسبینڈ آتے ہیں تو میرے یہاں رہتے ہیں، جبکہ وہ بولتے تھے نہیں، اب جب گھر حاجی پور میں بن گیا اب یہ وہیں رہے گی، یہ اب وہ ایسا کرنے لگے۔ تو گروپا آپ کی جو بھی جب آپ کریں گے تو بہت الگ کریں گے، میرے سوچ سے پرے ہوگا وہ، لیکن اب اور دیر نہیں کیجیے گروپا، سمے ہاتھ سے اتنا نکل گیا ہے نا۔ بیٹی نے بہت من سے ٹیوشن جوائن کیا تھا، اس کو اچھا لگتا تھا وہ ٹیوشن، ابھی وہ ٹیوشن جانے سے بھاگنے لگی ہے، پیروں میں درد ہونے لگی ہے، پڑھائی لکھائی سے بھاگنے لگی ہے۔ تو گروپا میرے 3 بچے، آپ کے 3 نتنی پہ، آپ کی بیٹی دماد پہ ایسا کوچ باندھیے، ایسا کوچ لگائیے جو نظر دوز، کریا دوز، کھلان پلان، تانترک، اگھوری، مطلب سایہ کا چھوڑنا یا کچھ بھی چیز بے اثر، مطلب پہنچ ہی نہ پائے، وہ سوچتی رہ جائے بھیجے تو گیا کہاں، ہے ہی نہیں، یہاں تو آیا ہی نہیں، اور رہے اس کے ہی پاس، اور اسے سمجھ میں آئے۔ لیکن ہاتھ جوڑ کر क्षमा کرتی ہوں،
क्षमा कीजिए اور میرے بچے کو بلیس کیجیے. میری بیٹی مجھ سے اتنا زبان چلاتی ہے, مجھے کچھ بھی نہیں سمجھتی ہے. ایک کے ساتھ ساتھ دوسری کرنے لگی ہے, تیسری کرنے لگی ہے. تو میرے گھر کو بلیس کیجیے. آپ اپنے دیے ہوئے سورگ کو بلیس کیجیے. یہاں آپ کا خود کا واش ہے, آپ بولتے ہیں, تو اس گھر کو ایسا بنائیے کہ یہاں آپ کو رہنے میں کوئی دقت نہ ہو. میٹھی میٹھی وانی بولی جائے, اچھی پکوان بنے, لوگ مدھرتا کے ساتھ رہیں. چمتکار کیجیے. ہسبینڈ انکل کو بھی ادھر بھیج دیجیے گروپا, ان لوگوں کے بیچ میں نہ رہے اور نہ کچھ. اور ان کو ان لوگوں کی اصلیت دکھائیے. ویڈیو کال پہ تو کبھی بات نہ کرے, جیسے وہ ہپنوٹائز کرتی ہے یا کیا کرتی ہے پتہ نہیں. کبھی ان لوگوں کی ویڈیو کال پہ بات نہ ہو. فون پہ ہمیشہ جب بات ہو, ان لوگوں کے کچھ کرنے سے پہلے ہی کام کی بات ہو اور ختم ہو جائے بس. اور ایسے رشتے دار کو ہم سے بالکل دور کر دیجیے. بات نہ ہو تو بھی چلے, جڑ سے ختم کیجیے ایسے رشتے دار کو. یہی ارداس ہے, یہی کرپا ہے. کبھی کبھی آپ بولتے ہیں نا, تم مانگ جو مانگنا ہے, 3 مانگ, یہ مانگ وہ مانگ. میں کچھ نہیں مانگتی, میں بس بولتی ہوں آپ خود کو دے دیجیے. تو بس اب آپ مجھے یہ چیز تو دے ہی دیجیے کہ مجھے نگیٹو لوگوں سے زندگی بھر کے لیے چھٹی کرا دیجیے. یہ جو کیا کرایا ہے, جو آتما بھیجا ہے, جو گھر میں کوئی گھومتا دکھے یا کچھ بھی جڑ سے ختم کر دیجیے. آج اموسیا کا دن ہے, ان سبھی پتر کو مکتی دیجیے. میرے گھر سے سبھی کو مکتی دیجیے. اور پتہ نہیں کیوں میرے من میں بار بار یہ بات آ رہی ہے بابا, کہ جو بڑی والی نند کی بیٹی مری ہے, اسے میری چھوٹی والی نند نے ہی مارا ہے بلیک میجک کر کے. کیونکہ وہ اس کو بالکل پسند نہیں کرتی تھی کہ اس کو اتنا پیار مل رہا ہے, اور وہ اس جگہ پہ اپنی بیٹی کو رکھنا چاہتی تھی. اور جیسے ہی وہ مری, اپنی بیٹی کو اس نے ان لوگوں کو دے دیا, بغل میں ہی رہتی ہے, دے دیا. تو گروپا اس بات کو اب اس کے ماں باپ اور سب کے سامنے لائیے. اور اس لیڈیز کو, کسی کو اتنا حق نہیں ہے کہ وہ کسی کی جان لے لے. آج آپ نہیں ہوتے تو میری ہی بیٹی, میں ہی ختم ہو گئے ہوتے. ابھی کل پرسوں میری بیٹی جلدی کچھ بتاتی بھی نہیں ہے مجھ سے. کل پرسوں بتا رہی ہے کہ ممی, ہم لوگ جس کالونی میں رہتے ہیں وہاں گارڈ رہتے ہیں, تو وہ گارڈ انکل ایکسٹرا محنت کر رہے ہیں کہ ان کی بیٹی کا طبیعت خراب ہے, وہ ٹھیک ہو جائے. تو وہ ہم لوگ کو بتایا تو تم اس کا علاج کرا رہی ہو مما, اور وہ علاج کراتے ہوئے اس کے پاس پیسے نہیں ہیں, تو بول رہی ہو ایسے ویسے بہت ساری باتیں بولی. اور اس کے بعد پھر گروپا کرپا کیجیے. اور وہاں ان کی بیٹی جو ہے وہ بہت برے ہسپتال میں ہے, جہاں اس کو اور خراب کرنے کے لیے دوا دیا جا رہا ہے نا کہ اچھا. تو اس کو یہاں بلائی, پھر وہ کچھ کر کے ٹھیک بھی ہوئی دوا وا کر کے, پھر چلے گئے. پھر اس کا طبیعت ویسے ہی خراب ہوا, اسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئی. اور یہاں میرا بھی طبیعت ویسے ہی خراب ہے, تو ہم کو بھی ایڈمٹ کیا گیا. تمہارے پاس بھی بالکل پیسے نہیں ہیں جمع کرنے کے لیے, تم گچھی تھی اس کا بھی لیکن نہیں ہو پا رہا ہے. اور بہت علاج کرانے کا وہ لڑکی وہاں مر گئی. اور یہاں میرا بھی اتنا ہی طبیعت خراب ہے, بہت آپریشن وغیرہ وغیرہ کا کیا کیا ایسے ہی دیکھی, جتنا بتا پائی وہی یاد ہے. تو اس نے سپنے میں میری بیٹی کو یہ سب دکھایا, جتنی کشٹ اس کے پیروں میں, اس کے شریر میں بھی جتنے کشٹ ہیں نا, اس کے ہاتھ میں پورا پھنسے ہو کے ایچنگ ہو رہا ہے. گروپا اس کی اسکن کی الرجی کو ہمیشہ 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 کے لیے ختم کیجیے. تو نہ گروپا اسے اتنا, یہ جو سپنا اس کے کشٹ کو کاٹنے کے لیے کتنی سرجری اور یہ سب اس کے قسمت میں لکھی تھی, جو گروپا نے سپنے میں کٹوا دیا. اننتم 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 شکرانہ گروپا. میں جو ہمیشہ اپنی بیٹی کو ڈانٹنے میں بھی کہتی ہیں کہ جاؤ مر جاؤ, یہ ہو جائے وہ ہو جائے, کبھی نہیں گروپا. اسے اور بلیس کیجیے گا, اور بلیس کیجیے گا گروپا. میری بھی وانی کو میٹھا کیجیے, بچوں کی وانی کو میٹھا کیجیے, میری بدھی کو سوچ کیجیے, اچھا کیجیے, اس کو ہی بدھی دیجیے. اور گروپا میں ابھی جیسے یہاں ہوں, میں چاہتی ہوں کہ میں سلائی سیکھوں, بغل میں ہی ہے سلائی, تاکہ میں آگے بھی گھر بیٹھے بھی کچھ کر پاؤں. 3 بچوں کے ساتھ نوکری کرنا تھوڑا ٹف ہے گروپا. مجھے گھر بیٹھے ہی روزگار دیجیے گروپا, روزگار دیجیے. مجھے ایکٹیو مہیلا بنائیے کہ میں مطلب دن دگنی رات چوگنی ترقی کروں, کام کروں.
ना कि सो के बिताऊं समय, ना कि पैर दर्द, हाथ दर्द, मुंह दर्द, कान दर्द करते हुए बिताऊं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम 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 शुक्राना बाबा, अनंतम शुक्राना। जो भी गलत सही बोली हो उसके लिए क्षमा कीजिएगा। विपिन भैया, सोम्या आंटी, मेरे इस शुक्राने सत्संग को जरूर से शेयर कीजिएगा। 2 भाग में बट गए तो जरूर से शेयर कीजिएगा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी और सदा सारी सहाय। संगत ओम जी को नमः जय शिवाय। गुरु जी। स्वामी आंटी जी और विपिन अंकल जी, उनकी पूरी टीम को जय गुरु जी। मैं जी शुक्राना स्वामी आंटी और विपिन अंकल जी के चैनल में साझा कर रही हूँ। टाइम हो रहा है 7:20 और आज वीरवार है। गुरु महाराज का बहुत शुक्राना संगत जी। आज का सत्संग सुना रही हूँ संगत जी। आज टाइम था 5 बजे से 6 बजे का, जो मैं हर वीरवार को गुरु महाराज के दरबार पर जाती हूँ। मतलब जहाँ हम जाते हैं हर वीरवार को सत्संग में संगत जी। आज पूरे 4 बजे तो आज मैं जल्दी काम शाम करके फ्री हो गई। मेरे गुरु महाराज जल्दी काम करा रहे मेरी माता रानी ने। संगत जी मैं जो भी बोल रही हूँ पूजा में बैठ के बोल रही हूँ, जो जलाई है गुरु महाराज माता रानी के आगे, सभी देवता माता रानी के आगे बैठ के जो मेरे से गुरु महाराज माता रानी बुलवा रही है मैं वही बोल रही हूँ संगत जी। तो गुरु जी का चमत्कार संगत जी देखो। मेरे गुरु महाराज को मैंने बोला संगत जी मैंने सोचा आज घंटा को पड़ा है काम, फ्री जल्दी हो गई। मैंने काम करके 4 बजे फ्री हो गई तो मैंने सोचा अब थोड़ा रेस्ट वगैरह करके फिर मज़े से तैयार होके जाते हैं। तो संगत जी ऐसा सोचा तो इतने बादल गरजने लगे थे ज़ोर ज़ोर से, और बारिश का मौसम हो गया तो बारिश ज़ोर ज़ोर से बरसी थोड़ी। तो मैं बोला अभी बरसी नहीं थी संगत जी, मैं बोलूँ गुरु महाराज हमने आज आपके सत्संग नहीं जा सकेंगे तो बारिश बहुत हो जाएगी, हम कैसे जाएंगे। तो फिर मैंने गुरु महाराज को बोला गुरु जी हम जब पहुँच जाए फिर जितनी मर्जी बारिश करा दो आप। तो संगत जी टाइम भी अभी बहुत था, घंटा का बड़ा था। तो मैंने बोला मैं क्या करूँ। फिर संगत जी मैंने गुरु महाराज से अरदास की, गुरु महाराज फिर मैं अपनी बच्ची को बोला तू तैयार हो जा। तो फिर मैंने अपनी देवरानी को फ़ोन किया, मैं चल जल्दी चले जाते हैं, बारिश पड़ रही है पड़ जाएगी तो फिर हम जा नहीं सकेंगे। तो बोलने लगी दीदी मैं भी यही सोच रही थी तो क्या करना है। मैं बोलते जल्दी चले जाते हैं, कुछ नहीं होता है। गुरु महाराज के पहले ही जाना चाहिए सत्संग में। तो संगत जी बारिश पड़ने लगी, 2 मिनट ही पड़ी, वो बहुत तेज़ पड़ी। तो मैं बोली गुरु जी, तो संगत जी मैंने कोई इतना ध्यान नहीं दिया, मैं अपने तैयार श्यार होने लगी। तो मैंने फ़ोन वगैरह तो करते करते संगत जी टाइम हो गया गुरु महाराज के दरबार पे सत्संग जाने का। तो संगत जी मेरे गुरु महाराज ने क्या चमत्कार किया कि मेरी बच्ची तू लेट आती है बहुत, चल तू जल्दी जल्दी आ जा। संगत जी मेरे गुरु महाराज को जल्दी बुलाया, वेलकम हम जब गए उसके बाद वेलकम हुआ। तो मेरे गुरु जी आपका तहे दिल से शुक्राना संगत जी। जो इतनी घटाशाई थी, इतनी बारिश थी, सब साफ़ हो गया और साफ़ हो गया बादल संगत जी। मेरे गुरु महाराज का चमत्कार संगत जी। मैं बारिश थी, सब साफ़ हो गया और साफ़ हो गया बादल संगत जी। मेरे गुरु महाराज का चमत्कार संगत जी। मैं बहुत ही संगत जी बहुत बारिश हो रही थी, अपने आप साफ़ हो गई संगत जी। ये चमत्कार कौन कर सकता है, जो हमारे गुरु महाराज कर सकते हैं, हमारी माता रानी कर सकती है। तो जय गुरु जी, शुक्राना संगत जी। जब मैं सत्संग गई संगत जी मुझे 2 बार चाय प्रसाद मिला और 2 बार मुझे दर्शन करने का मेरे गुरु जी ने आज्ञा दी संगत जी। पहले मैं चले गई वाशरूम, तो उधर से मैंने लाइन में लगी थी, मैं लाइन में जाके उधर दर्शन कर लिए। तो फिर मेरी बच्ची और देवरानी पीछे ही थी। जब वो आए तो मैं बाहर खड़ी हो गई। तो सेवादार अंकल जी बोलने लगे बाहर क्यों खड़े हो, इधर ही दोबारा दर्शन कर लो। मैंने बोला मैंने कर दिए दर्शन। तो बोल रहे दोबारा आ जाओ। तो संगत जी फिर मेरे को गुरु महाराज ने दर्शन कराया, अपने पास बिठाया संगत जी। इतने आंसू आते, इतना लाड लगाते हमारे गुरु जी। मुझे कौन करता है, हमारे परम पिता परमेश्वर सतगुरु जी हमारे बहुत ही प्यारे, बहुत प्यारे। तो शुक्राना मेरे गुरु जी। मैं सोच नहीं सकती थी कि आज सत्संग में बुलाना है, तो आज आपने बुलाया। इतनी काली घटा छाई थी, बारिश आई,
5-10 मिनट 10 मिनट आए तो मेरे गुरु महाराज ने सब कुछ ठीक कर दिया और हमको इतना प्यारा पहुंचाया और घर में भी पहुंचा दिया। और अब मैं सत्संग से आके सीधे मंदिर में आके पूजा की। अभी मैंने गुरु महाराज के आगे जोत जलानी है। मंदिर नीचे है, गुरु महाराज का दरबार मैंने ऊपर सजाया है, सुगरू वगैरह लगाया है, गद्दी नहीं लगाई है। तो जय मेरे गुरु जी, मेरा आज बहुत शुक्राना संगत जी, जय चमत्कार मैंने देखा मेरे गुरु जी। धूप भी चढ़ गई है, इतनी काली घटा छाई, बारिश भी पड़ी और हमको बिल्कुल जब हम गए सत्संग में तो संगत जी बिल्कुल साफ था मौसम, इतना अच्छा मौसम कर दिया मेरे सतगुरु महाराज ने। तो मेरे गुरु जी का कल मैसेज आया था संगत जी कि बुधवार शुक्राना ज़रूर करें। तो संगत जी और मेरे गुरु जी मैं माफ़ी मांगती, वैसे शुक्राना नहीं कर सकी। मेरे गुरु जी बोलते हैं बुधवार का शुक्राना करोड़ों शुक्राने के बराबर होगा, तो शुक्राना कर। तो जय मेरे गुरु जी, मैं आज वीरवार को आपका शुक्राना कर रही हूँ, स्वीकार कर लेना। मैं संध्या वेले में आपका शुक्राना कर रही हूँ, स्वीकार कर लेना मेरे सतगुरु जी। मैं आपके कोमल चरणों में रख रही हूँ, तो स्वीकार कर लेना मेरी माता रानी मेरे गुरु जी। और मैं जय सत्संग को विराम करती हूँ, अगले सत्संग की तैयारी करती हूँ। और विपणा के जी, स्वामी आंटी जी। स्वामी आंटी जी आपका तहे दिल से शुक्राना। और जैसा सत्संग शेयर कर देना प्लीज़। आपके गुरु महाराज पर खूब ब्लेसिंग बरसाएं, आपकी पूरी टीम को तहे दिल से शुक्राना। गुरु जी सारी संगत पर अपना मेहर वाला हाथ रखना। संगत जी मेरे गुरु महाराज साक्षात दर्शन देते हैं, संगत जी साक्षात दर्शन दे रहे हैं। अभी मैं पूजा में बैठी हूँ, जोत जलाई है संगत जी, जोत लंबी हुई है तो थोड़ी ऐसे फरफर होती है, वो भी हुई लंबी हुई। तो जय मेरे गुरु जी, जय मेरे गुरु महाराज करवाते हैं सारा कुछ चमत्कार, मेरे गुरु जी करते हैं। अभी भी बड़ी बहुत प्यारी जोत हो रही है। तो जय मेरे गुरु जी। कोई मेरे से त्रुटि हो गई, सत्संग करने में कोई गलती हो गई तो माफ़ कर देना। स्वामी आंटी जी, विपना अंकल जी, आपका तहे दिल से शुक्राना। सत्संग शेयर कर देना। गुरु महाराज आपको खूब ब्लेस करे। जय गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। मेरे सतगुरु जी सदा सहाय। संगत जी मैसेज बहुत पॉजिटिव दे रहे हैं मेरे गुरु जी। मुझे बोलते हैं तेरे घर अब रौनकें लगने वाली हैं, कपड़े सिलाना शुरू कर दे और अच्छे ब्रांडेड वाले कपड़े सिलाना। तो जय मेरे गुरु जी, आप हो ना तो ब्रांडेड कपड़े होंगे मेरे पास। जय गुरु जी, आप ही जाओगे मेरे साथ, मेरे सतगुरु जी। जय गुरु, शुक्राना शुक्राना शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना बाबा। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। बाबा मेरी, मैं आपका सत्संग सबसे सुनते ही सो जाती हूँ बाबा, पर बाबा आज दो सत्संग तो सुन लिए, पर अचानक से पाँव में इतना इचिंग हो रहा है, दोनों पाँव के पंजे जो हैं, मतलब जैसे लग रहा है खुजला खुजला के मैं जलन हो रहा है बाबा, कुछ तो नेगेटिव एनर्जी है। खैर बाबा, अभी 23:31 हो रहा है और 89% चार्ज है गुरु जी। आपका अनंतम बार शुक्राना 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 है बाबा। मेरे लिए यही अमृत वेला है बाबा, जब आप मुझे कॉफ़ी के लिए अचानक से उठाते हैं। मैं उठी हूँ, आपका कॉफ़ी मीठा प्रसाद लगाया, जोत जगाई हो बाबा। जोत काफ़ी तेज चल रहा है, कुछ तो नेगेटिव एनर्जी है जिसको ये जोत अपने अंदर सोख रहा है। आपका अनंतम शुक्राना शुक्राना है गुरु जी। मैंने बोला बाबा मुझे सोना है, मुझे बहुत ईचिंग हो रही है, और बाबा मेरे यही है मेरा अमृत वेला, जिस समय आपको मैं कॉफ़ी लगा के और मंत्र जाप करके सोती हूँ, उससे
उसी समय से मुझे बहुत सुखद की नींद आती है बाबा, और फिर मैं उठती हूँ तब जब ग्रुप कॉलिंग होता है। पर बाबा मेरी दवा मैंने अभी लिया है, पता नहीं मैं ले पाऊंगी कि नहीं। आपका अनंतम शुक्राना है गुरु जी। हमारे मन में सदा आप ही बसे रहते हैं, और जब कुछ ऐसा कुछ विकट और संकट परिस्थिति रहता है बाबा, किसी को बोलने का आप बोलते भी हैं कि मंत्र जाप ज़्यादा से ज़्यादा कर, और बढ़ाने वाले भी आप हैं, जिसे ओम नमः शिवाय भी बोलते हैं। उसी समय बाबा हमारा मंत्र जाप चालू हो जाता है। डॉक्टर के पास, घर रास्ता पार करने तक, घर आने तक मन में वही मंत्र जाप चलते रहता है बाबा। अभी भी मैं आपका 7 बारी मंत्र जाप करके यही शुक्राना सत्संग अपना अमृत वेले में दे रही हूँ गुरु जी, जबकि भी 12 भी नहीं बजा है। पर बाबा मेरे मेरे सारी इतनी खुजली हो रही है बाबा कि पता नहीं, ये अचानक से फिर से कुछ 2-3 महीनों बाद ही हुआ है गुरु जी। किस कारण से हुआ है बाबा मैं नहीं जानती बाबा। आपका अनंतम अनंतम शुक्राना शुक्राना। आज ऐसा कुछ खाया भी नहीं बाबा। कोई कष्ट आप इस तरह से बाहर निकाल रहे हैं। ऐसे तो बाबा रोज चिंता करते करते सोते सोते काफी देर हो जाता है। सुबह कभी आलस भी लगता है कि उठूं नहीं उठूं। लेकिन बाबा जब सेवा में बैठती हूँ तो ग्रुप की सेवा साथ साथ अपने सारे जो भी पार्ट रहता है थोड़ा थोड़ा करके जो भी करने का है वो कर लेती हूँ बाबा। क्योंकि बाबा एक तरफ बैठ के सुनते सुनते झपकी आने लगती है, इधर कानों में पाठ का सेवा भी जाता है, और जिस समय अपना सेवा देना रहे उस समय अपना सेवा भी देती हूँ गुरु जी। आज तो अचानक से मुझे वॉशरूम जाना पड़ गया बाबा, तो मैंने फट से एग्जिट कर लिया। आपका अनंतम शुक्राना है गुरु जी। कभी कभी ऐसे कुछ हालात पैदा हो जाते हैं कि मुझे ये हमें जाना पड़ जाता है। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना है गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। राम रामिति रामिति रमे रामे मनोरमे सहस्र नाम ततुल्यमेघ नामे वरानने। सीताराम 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 कहिए, चाहे विधि राखे राम, सोही विधि रहिए। जय जय गुरु जी बाबा, जय जय गुरु जी।